बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक खुशबाश होंगे। तो जनाब बहुत ही अरसे के बाद आज मैं अपने मोबाइल पे अपने मोबाइल पे वीडियो बना के और एडिट कर रही हूँ, तो मुझे बहुत बहुत सुकून और खुशी फील हो रही है। तो मैंने पता क्या ये घर के काम, ये वीडियोस बनाना एक ना मौका, मैं इसको अपने लिए एक मौका समझती हूँ कि मैं इससे ना मुझे लोगों के साथ इंटरेक्शन का ना मौका मिलता है, टाइम मिलता है। मुझे लोगों की बातें जानने, मतलब उनकी बातें सुनने का भी बहुत मज़ा आता है। अब इंस्टाग्राम पे मुझे इतने सारे मैसेजेस आते हैं लोगों के, और सच बताऊँ मुझे बहुत खुशी मिलती है लोगों से बात करके। अच्छा, कई काफ़ी औरतों के मैसेजेस आए ना, तो कहीं एक थी लेडी, उनसे मेरी बात हुई ना, तो वो कहती है मैं जब भी आपकी वीडियो देखती हूँ ना, मुझे आप बहुत रिलैक्स, बहुत पुरसकून और बहुत हैप्पी लगती हैं। तो मुझे समझ नहीं आती कि मैं किस तरह वैसे पुरसकून इंसान रह सकता है इस महंगाई के दौर में, इस जब आपके आसपास इतने नेगेटिव लोग हों। तो अच्छा, मेरी जो उनसे कन्वर्सेशन हुई ना, मैंने सोचा मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करती हूँ कि हम लोगों ने जो आपस में पॉइंट्स शेयर किए ना, तो मेरा जो एक्सपीरियंस था मैंने उनको वो बताया। मैं कहती हूँ कि कुछ मतलब कि छोटे छोटे पॉइंट्स में आपके साथ बात करती हूँ, क्योंकि इतनी लंबी बात नहीं कर सकते, ज़ाहिर है वीडियो इतनी लंबी नहीं होती। तो मैंने कुछ उनको बोला कि ऐसा नहीं होता कि हर बंदे की ज़िंदगी परफेक्ट होती है। सबकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ डाउनफॉल चल रहा होता है, या हो गया होता है, हुआ होता है या हो रहा होता है। तो इस मुश्किल वक़्त में पुरसकून रहने के ना कुछ असूल हैं। यानी कि सबसे पहला जो असूल है ना ज़िंदगी में पुरसकून और खुश रहने का, वो है माफ़ करना। ये सबसे बड़ा असूल है। अगर आप एक पुरसकून और खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकते हैं ना, गुजारना चाहते हैं, तो माफ़ कर देना सीख लें। ये है ना, ये आपके कंधों पे से बोझ हटा देता है, आप पुरसकून हो जाते हैं। एक ट्राई करें, कुछ भी इससे नुकसान नहीं होगा, इसके फ़ायदे ही फ़ायदे होते हैं। उसके बाद जो मैं सबसे अहम चीज़ समझती हूँ ना, वो होता है भूल जाना। हम लोगों की क्या आदत होती है, हम लोग ना इंसान की नेचर में है कि इंसान किसी की ना अच्छाई बड़ी जल्दी भूल जाता है। लेकिन अगर किसी ने उसके साथ बुरा किया होता है ना, तो वो इंसान नहीं भूलता। ये पता नहीं नेचर ऐसी है, क्या मसला है इसमें, कि आपके साथ जो बुरा हुआ होता है वो आप कभी भी नहीं भूलते। तो मैं ये नहीं कहती, मेरे नज़दीक जो है ना, भूल जाने का मतलब ये नहीं है कि आप इस तरह चीज़ों को भूलने लग जाएं कि मतलब कोई भी आपको बार बार धोखा देता रहे, ऐसा नहीं है। भूलने का मतलब होता है रब पर छोड़ देना। कुछ चीज़ें जो है ना आपको अल्लाह ताला पे छोड़ देनी चाहिए, कि क्योंकि अल्लाह ताला से बड़ा मुनसिफ और कोई भी नहीं होता। अगर आपके साथ बुरा हुआ है या किसी ने किया है, तो यकीन माने अल्लाह ताला पर भरोसा रखें, वो सबसे बड़ा मुनसिफ है, वो इंसाफ करने वाला है, वो आपके साथ बेइंसाफ़ी नहीं होने देगा। तो इसको कहते हैं तवक्कल। अल्लाह ताला पे भरोसा रखें, इंशाल्लाह ये जो चीज़ है ना, ये आपके ऊपर से सारा आपके ज़हन दिलो दिमाग से बोझ हटा देगा, और बहुत पुरसकून और लाइट फील करेंगे कि जो कुछ काम है ना वो अल्लाह ताला की ज़िम्मे है। तो उसी पे छोड़ दें, आप खुद को इतना बड़ा वो ना अपने अजाब में ना डालें। तो उसके बाद मैं कहूँगी कि एक चीज़ होती है शेयरिंग। शेयरिंग हाली सिर्फ पैसे का लेन देन नहीं होता। शेयरिंग एक छोटी सी कोट, एक आपकी कई बार ना आपका एक बात भी है ना, जो आपके मुंह से निकली हुई एक बात भी, आप किसी को संवार भी सकते हैं और किसी को बिगाड़ भी सकते हैं। तो ये जो चीज़ है ना, ये बहुत सोच समझ के ज़बान से ना लफ्ज़ निकालने चाहिए। ये तो पता क्या है, जो शेयरिंग करने वाले, जो बांटने वाले लोग होते हैं ना, आपने देखा होगा उनकी हेल्थ बहुत अच्छी होती है। और जो कंजूस बंदा होता है ना, उसकी वो आमतौर पर ज़्यादातर तो बीमार ही रहता है, क्योंकि वो झल झल के हसद कर कर के अंदर से मुँह सट जाता है, मतलब मर मुक जाता है। तो वो एक मैंने मुझे एक कोट याद आ गई। मैंने किसी का कॉल था, अब मुझे अक्सर ना नाम भूल जाते हैं, तो एक कॉल था किसी का कि गरीब वो बंदा है जिसको और की तमन्ना होती है। मतलब कि जो कुछ भी मेरे पास है ना वो कम है, मुझे और चाहिए। ये और की जो अंदर जो जुस्तजू है ना, ये आपको कभी सुकून में नहीं रहने देती, आपको कभी खुशी पूरे तरीके से खुश नहीं होने देती। तो कनात और जो है ना वो अपने अंदर लेके आओ। सबसे इम्पोर्टेंट ज़िक्र इलाही, अल्लाह ताला के ज़िक्र में जो दिलों का सुकून है ना, वो और किसी चीज़ में नहीं होता। मैं अक्सर कहती हूँ ना, सुबह उठा करें, नमाज़ पढ़ा करें। नमाज में अच्छा, मेरी इतनी पक्की आदत है कि अगर जिस दिन मैं फजर की नमाज़ ना पढ़ूँ, तो मुझे ऐसे लगता है
کہ آج کا دن نا واقعی میں برا ہوگا، آج کے دن کچھ نہ کچھ ایسا ہوگا کہ مطلب وہ اچھا نہیں ہوگا میرے لیے. تو یہ جو چیز ہے نا اپنے اندر بٹھا لیں. ایک خوف ہوتا ہے نا جو کہ میں نے نماز پڑھنی ہی پڑھنی ہے، اس کے چھوٹ جانے کا خوف جو ہے نا یہ بڑا ضروری ہوتا ہے. یہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ کا ڈر اپنے دل میں رہتا ہے نا، تو انسان کافی قسم کی برائیوں سے بچا رہتا ہے. میں کہتی ہوں عورتوں کے لیے سب سے ضروری ہوتا ہے سیکھنا. ایجوکیشن. ایجوکیشن اب یہ صرف تعلیم کے لیے نہیں آتی کہ آپ نے کتابی چیزیں سیکھنی ہیں، سیکھنے میں اور بھی بہت ساری پریکٹیکل چیزیں آتی ہیں. جیسے اب میں بولوں کہ میں گھر میں رہتی ہوں، ایک ہوم میکر ہوں، تو میں کچھ بھی نہیں کر رہی. میں نے وائی ٹی مطلب یوٹیوب کے بارے میں سیکھا. میں ویڈیوز بناتی ہوں، میں روز ویڈیوز چلاتی ہوں. یہ میری ایک ایکٹیویٹی ہے. اس سے یہ کیا ہوتا ہے کہ میرے ذہن میں ویلی بیٹھ کے نا ذہن میں غلط باتیں لے کے آؤں، یا میں کوئی پلاٹنگ کروں، پلاننگ کروں، مطلب بڑے بڑے کوئی مطلب جو بھی ہے کوئی بھی نیگیٹیوٹی میرے ذہن میں آئے، اس سے بہتر ہے کہ میں کوئی ایسا ایک پازیٹیو کام کر لوں جس سے میرا ذہن جو ہے نا وہ شیطانیت کی طرف نہ جائے اور میں اپنے ایک پروڈکٹیو کام کر رہی ہوں. اس سے یہ ہے کہ میں ایک تو ایکٹیو رہتی ہوں، اور دوسرا میں آپ لوگوں کے ساتھ جب انٹریکشن ہوتی ہے تو نئے نئے لوگ آتے ہیں، میں ان سے بات کرتی ہوں، وہ مجھ سے اپنے پوائنٹس شیئر کرتے ہیں، تو مجھے بہت سکون اور ایک بہت زبردست ایک پازیٹیو انرجی میرے اندر آ گئی ہے. تو میں کہتی ہوں کہ جو بھی خواتین ہیں گھر میں وہ ضرور یہ چیز اپنے اندر لے کے آئیں، کوئی نہ کوئی پریکٹیکل کام ضرور کریں. ضروری نہیں ہے کہ آپ نے یوٹیوب کا چینل ہی بنانا ہے. آپ کچھ بھی، جیسے عورتوں کے بہت سارے کام ہوتے ہیں، جیسے کوئی میک اپ کا آپ سیلون بنا سکتے ہیں، نہیں بنا سکتے تو کچھ سیکھ سکتے ہیں، کچھ بھی سیکھ سکتے ہیں یار. تو یہ جو چیز ہے نا اپنے آپ کو بزی رکھنے والی، یہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے. اگر آپ پرسکون رہنا چاہتے ہیں، نیگیٹیوٹی سے دور رہنا چاہتے ہیں، اپنے ذہن کو صاف اور پرسکون رکھنا چاہتے ہیں، تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو میں سمجھتی ہوں. یہ میری اپنی سوچ ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ نے مجھے کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ خوشی کے لیے کیا کیا چیز ضروری ہے. اچھا، میں آپ سب سے ایک بات شیئر کرنا چاہوں گی. میں نا ایک لیڈی ہیں، ایک آنٹی ہیں، آپ نے اکثر میری ویڈیوز میں دیکھا ہوگا، ہمارے گھر کام کرنے آتی ہیں، وہ ہماری ہیلپر ہیں اور بہت ہی سویٹ ہے آنٹی ہاضرہ. میں اکثر ان سے ویڈیوز میں آپ نے دیکھا ہوگا. تو وہ اتنا اگر ایک پازیٹیو بندہ ہے، میں کہتی ہوں جب وہ ہمارے گھر آتی ہیں نا، وہ ہیں تو کرسچن، لیکن آپ دیکھیں ہر مذہب میں اچھے برے لوگ ضرور ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں تو ہم لوگوں میں کوئی برے بندے نہیں ہوئیں گے. جو شیطان ہے نا وہ ہر جگہ ہے. تو وہ ایک ایسا پازیٹیو بندہ، جب بھی وہ ہمارے گھر آتی ہیں ایسا لگتا ہے کہ ایک پازیٹیوٹی آ گئی. ہم لوگ اگر بور بھی ہو رہے ہوئیں گے نا، وہ آئیں گی تو ایسے ایک رونق سی گھر میں آ جاتی ہے. تو میں کہتی ہوں کہ بڑی بات ہے. مطلب وہ ایک ویڈیو ہے لیکن وہ بہت ہی خوش مزاج، خوش اخلاق ہو رہتا ہے. تو بس کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ان کا آنا ہی ایک پازیٹیوٹی لے آتا ہے. چلے جناب، آج کے لیے صرف اتنا ہی. دعاؤں میں آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے. انسٹاگرام میں آپ نے مجھے ضرور فالو کرنا ہے، اور آپ نے اپنے پوائنٹ آف ویو بھی مجھے بتانا ہے کہ آپ کیا سوچتے ہیں، کہ آپ میری باتوں سے متفق ہیں یا آپ کو لگتا ہے کہ خوشی کے لیے کچھ اور بھی ضروری چیزیں ہوتی ہیں. کچھ آپ مطلب کہ ہاں آپ کہیں گے کہ یہ پیسے کا ذکر نہیں کر رہی، جو کہ آج کل کے دور میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. پیسہ امپورٹنٹ ہے لیکن اہم ہے، لیکن سب کچھ تو نہیں ہے نا. اب انشاءاللہ کل پھر ملیں گے، تو ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.